अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 1 नवंबर बरोज जुमा हुकूमत की मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। बड़ी तेजी के साथ हुकूमत गहरी खाई के अंदर गिरती जा रही है और बज़ाहिर अब इस हुकूमत के पास वक्त कम रह गया है। जरदारी साहब पांव फ्रैक्चर होने का बहाना करके दुबई के अंदर 4 हफ्तों के लिए रूपोश हो चुके हैं और शहबाज साहब सऊदी अरब और कतर का चक्कर लगाकर पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। खाली हाथ यानी सारे कमिटमेंट तो करते हैं कि सरमायाकारी भी करेंगे और आपकी मदद भी करेंगे, लेकिन अमली तौर पे कुछ भी होता हुआ नजर नहीं आ रहा। अदलिया कंट्रोल नहीं हो रही। हुकूमत के अंदर फड्डे पड़े हुए हैं कि जजेस की तादाद वाला बिल पेश करना है या बिल पेश नहीं करना। ना जस्टिस या आफरीदी लिफ्ट करवा रहे हैं और आज तो जस्टिस मंसूर अली शाह की भी वापसी हो चुकी है। और ऊपर से सबसे बड़ा दर्दे सर इस्लामाबाद हाई कोर्ट है कि वहां से सरप्राइज पर सरप्राइज आते हैं। इवन वहां से तो अब जो जिस्मानी रिमांड है वो ही कलदम होना शुरू हो गए हैं। और हुकूमत ऐसी यानी ऐसे कोई काले नसीबों वाली है कि जिस काम में हाथ डालती है ना वो काम ही उल्टा पड़ जाता है, उसमें ही बेइज्जत हो जाते हैं। मिसाल के तौर पे रात को जो एडवेंचर हुआ 400 दिनों से आप सुन रहे थे, पिछले 400 दिनों से पीआईए की निजकारी हो रही है। क्या हुआ? एक इन्वेस्टर आया, वो भी 10 अरब उठाकर, सिर्फ 10 अरब उठाकर 300 अरब की पीआईए खरीदने। और उसने भी कहा कि अगर 10 अरब में बेचनी है तो ठीक है, जैसे आपने कबाड़ का माल खरीदना होता है, देनी है तो दे वरना आप खुद चलाएं। और फिर जो खत लिखवाया गया कि अमेरिका के मुकाबले में हम खत लिख रहे हैं, 160 हमारे नगर जो है वो फार्म 47 वाले मेंबरान खत लिख रहे हैं, उसके अंदर भी झोल, जाली दस्तखत, जाली नाम, डबल जो है वो नाम, डबल सिग्नेचर, जालसाजी। यानी शहबाज शरीफ की इतनी भी जुर्रत नहीं, खत तो आप लिख रहे हैं, यही खत आप इवन अमेरिकन सफारतखाने को फॉरवर्ड कर दें कि हजूर बसद एहतराम, ये हमारे लोगों की राय है, ये जो हमारे चुनतखब हैं, ये जो नुमाइंदे हैं अवामी, ये उनका ओपिनियन है, पूरी कौम का ओपिनियन है, आप इंटरफेरेंस और ये सारे मामला जो हैं वो बंद करें, हमें बुरा लगता है। या फिर दफ्तर खारजा अमरीकी एम्बेसडर को तलब ही कर ले। अब हो क्या रहा है? अगले 4 हफ्ते जरा ये बता रहे हैं बहुत अहम है और अगले 4 हफ्तों में कुछ भी हो सकता है। पीटीआई ने जो अब फैसले करने हैं वो फैसला कुन फैसले करने हैं। यानी ऐसे नहीं है कि आप आए और आप एक फेस सेविंग दें, फेस सेविंग लें और आप निकल जाएं। और यही वजह है कि कल इमरान खान से मुलाकात भी नहीं होने दी गई थी और उसके बाद सरदार इजाज शाह खान ने वो शिक ही कदम कर दी थी जिसके तहत आप वो कहा था सियासी गुफ्तगू नहीं कर सकते। तो लिहाजा अब पीटीआई और सलमान अकबर राजा कहते हैं कि हम फैसला कुन मरहले की तरफ जा रहे हैं। और राना सनाउल्लाह की जानब से भी कहा गया है कि अगर इनका जो एहतजाज है वो गैर मामूली होगा तो फिर उसको रोकने के लिए हम जो इंतजाम करेंगे ना वो भी गैर मामूली होंगे। ये दावा कर रहे हैं कि हम 3 से 4 लाख लोग लेके आएंगे। इतने लोग तो बानी पीटीआई खुद भी नहीं ला सके थे, तो ये ज्यादा से ज्यादा जो है 20 से 25 हजार लोग भी जमा नहीं कर सकते। लेकिन अगर ये बड़े पैमाने पर लोग लेके आए तो हम भी बड़े पैमाने पर रोकेंगे। फिर जनाब जस्टिस या अफरीदी को रोकने के लिए, टैकल करने के लिए किसी तरह से अब तराजू जो है ना अपने हक, हमारे हक में झुके, जैसे भी हो तराजू हमने अपने हक में झुकाना है। तो खबर यह है कि इख्तिलाफ के बावजूद, हालांकि कल खबर आई थी कि बिल पेश नहीं किया जाएगा, इख्तिलाफ हो गया है। पीपल्स पार्टी और नून लीग जजेस की तादाद बढ़ाने के हवाले से जो है आपस में एग्री नहीं कर पा रहे। तो लिहाजा उसके बावजूद आज आजम नजीर तारड़ की जानब से सेनेट के अंदर जनाब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का बिल पेश किया गया है। जजेस की तादाद के हवाले से तो पेश नहीं किया गया, लेकिन प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर, क्योंकि वो भी तो मसला बना हुआ है, उसका अब क्या करना है। वो दोबारा जस्टिस मुनीब की वापसी होगी, दोबारा जस्टिस मंसूर की वापसी होगी, तो लिहाजा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाला जो बिल है वो सेनेट के अंदर पेश कर दिया गया है आज आजम नजीर तारड़ की जानब से, जिसे अब मुतलका कायमा कमेटी के अंदर भेज दिया गया है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से खबरें सुन लें। इंतजार हुसैन पंजोथा जो पिछले 20-25 दिनों से लापता है और गायब है, बारहा जो है वो नोटिस जारी किए, हुक्मनामे जारी किए अमर फारूक साहब ने, लेकिन कुछ भी हासिल असूल नहीं हुआ। अटॉर्नी जनरल पेश हुए थे, उन्होंने कहा था कि आज जुम्मे के दिन तक मुझे वक्त दे दे,
اور انتظار پنجوتا جو ہے وہ بازیاب ہو جائیں گے۔ آج وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوتے ہیں، کہتے ہیں مجھے اگلے 24 گھنٹوں کا وقت دے دیں، اگلے 24 گھنٹوں میں امید ہے انتظار پنجوتا واپس آ جائیں گے، وہ ریکور ہو جائیں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کہاں سے ریکور ہوں گے، کن کی حراست سے ریکور ہوں گے؟ اگر اغوا کاروں نے اغوا کیا ہے تو کیا ان اغوا کاروں کا پتہ چلے گا یا ان کے خلاف کوئی ایکشن لیا جائے گا؟ تو بہرحال اب بتایا جا رہا ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں میں ریکور ہو جائیں گے۔ پھر عمران خان کی رہائی کے حوالے سے رات کو آپ کو خبر دی تھی کہ جسم میاں گل حسن کی عدالت میں کیس پہنچ چکا ہے کہ جسم میاں گل حسن نے آج ایون سماعت بھی کی، جو توشخانہ 2 کے اندر عمران خان کی ضمانت کا، بشرا بی بی کی آلریڈی ضمانت ہو چکی ہے، لہٰذا اب عمران خان کی ضمانت کے لیے رجوع کیا گیا تھا اور رجسٹرار آفس نے اعتراضات عائد کیے تھے کہ پرانا جو ہے وہ وکالت نامہ ہے، یہ ہے وہ ہے۔ تو آج جسم میاں گل حسن نے اعتراضات دور کر دیے ہیں اور اس درخواست کو 4 نومبر کو مقرر کرنے کے حوالے سے ڈیٹ بھی دے دیا، تو لہٰذا اب اس کیس کے اندر بھی جو ہے وہ چانسز ہیں کہ عمران خان کی ضمانت ہو جائے گی اور بہت جلد عمران خان جو ہے باہر آتے ہوئے نظر آئیں گے۔ پھر محسن نقوی کی بطور چیئرمین پی سی بی تعیناتی کو چیلنج کیا گیا تھا اور یہ چیلنج تو مارچ میں کیا گیا تھا اور عامر فاروق صاحب نے نوٹس بھی جاری کیے تھے اور اس کے بعد 8 جولائی اور اس کے بعد پھر 15 اکتوبر کو کیس نو سکوپ میں چلا گیا اور اس کے بعد جو ہے وہ پتہ ہی نہیں اب کس کیس کی سماعت کب ہوگی۔ پھر ایک دوسرے شہری کی جانب سے جو ہے وہ درخواست دائر کی گئی کہ جو ہے وہ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کو فارغ کیا جائے، تو لہذا وہ کیس آج فکس تھا جس میں عامر فاروق صاحب نے موقف وہ اعتراض عائد کیا کہ دیکھیے آپ نے محسن نقوی کے خلاف کیس تو کیا ہے، ان کی تعیناتی تو آپ نے چیلنج کی ہے، لیکن آپ نے محسن نقوی کو اس میں فریق ہی نہیں بنایا ہوا، تو لہذا درخواست گزارنے کا کہ مجھے درخواست ایڈٹ کرنے کا یعنی اس میں ترمیم کرنے کا وقت دیں، تو لہذا ان کی استدعا منظور کی گئی ہے کہ آپ درخواست کے اندر ترمیم کر لیں اور آپ محسن نقوی کو بھی فریق جو ہے وہ بنا لیں۔ اور سب سے اہم چیز، آج اعظم سواتی کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پیش کیا گیا اور ان کی جو 2 جو ہے حفاظتی ضمانتیں تھیں جس ہمن رفت امتیاز نے اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اور اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر ان کو جو ہے وہ پھر اینٹی ٹیررسٹ کورٹ یعنی جج طاہر عباس سپرا صاحب کی عدالت میں پیش کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے بعد، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے جو ہے حکم پر طاہر عباس سپرا نے اعظم سواتی کو اب جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل بھیج دیا، یعنی ان کے جسمانی ریمانڈ والا جو سلسلہ چل رہا تھا، ریمانڈ پر ریمانڈ، تو وہ والا اب سلسلہ رک گیا ہے، اعظم سواتی کو جوڈیشل کر دیا گیا ہے، تو لہٰذا اب اعظم سواتی کی امید ہے کہ ضمانت بھی منظور ہو جائے گی اور دوسری طرف حفاظتی ضمانتوں کے حوالے سے بھی جیسے سمر رفت امتیاز صاحبہ نے فیصلہ محفوظ جو ہے وہ کر کے رکھا ہوا ہے۔ تو لہٰذا مختصر یہ کہ عدلیہ کنٹرول نہیں ہو رہی، خاص طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ والوں میں ایک الگ ہی حوصلہ پیدا ہو گیا ہے جب سے قاضی فائز عیسیٰ گیا ہے، تو لہٰذا اب مریم نواز کے خلاف بھی مقدمات، لاہور میں بھی درخواست گئی تھی کہ ان کے خلاف مقدمہ درج، کل آپ کو خبر دی کہ پشاور کے اندر بھی ایک وکیل صاحب نے مریم نواز کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے حوالے سے تھانے سے رجوع کیا تھا، تو آج نون لیگ والوں کی چیخیں نکل رہی ہیں۔ نون لیگ کے رہنما اختیار ولی کے پی کے سے کہتے ہیں مریم نواز کے خلاف اگر مقدمہ درج ہوا تو پنجاب کے ہر تھانے میں عمران خان سمیت سب کے خلاف مقدمات درج کرائیں گے۔ بہرحال مختصر کہانی یہ ہے کہ اگلے یہ جو دن ہیں یہ انتہائی فیصلہ کن ہیں، حکومت گھبرا چکی ہے، یعنی پوری دنیا کے اندر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں، عالمی منڈی کے اندر فی بیرل $67 سے بھی نیچے قیمت آ گئی ہے اور پاکستان میں ایک دفعہ پھر سے پیٹرول قیمت میں رات کو اضافہ کر دیا گیا تھا، جس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ سسٹم چل نہیں رہا، پورے سسٹم کا بھٹا بیٹھ چکا ہے۔